नॉली फैक्ट्री के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, चांद हमेशा से ही इंसान के लिए एक ड्रीम लैंड रहा है। रात को अगर आप खुले आसमान के नीचे खड़े हों तो यकीनन आपको चांद को देखकर वहां जाने की ख्वाहिश ज़रूर पैदा होगी। ये सिर्फ आपकी ख्वाहिश नहीं है, बल्कि आज से अरबों खरबों साल पहले के इंसान की भी यही ख्वाहिश थी। यही वो ख्वाहिश थी जिसको पूरा करने के लिए नील आर्मस्ट्रांग ने चांद पर पहला कदम रखा, और यही वो ख्वाहिश थी जो आज के दौर में भी इंसान को चांद पर नई दरियाफ्तें करने पर उकसाती है। दुनिया में इस वक्त एक रेस लगी हुई दिखाई देती है जिसमें हर मुल्क चांद पर कब्जा करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करता हुआ दिखाई देता है। लेकिन शायद आपको ये जानकर शदीद हैरत होगी कि एक ऐसा मुल्क भी है जो कि चांद को ही ज़मीन पर लाने की तैयारियों में मसरूफ़ है। यकीनन आप सोच रहे होंगे, क्या ऐसा हो सकता है? जी हाँ, ऐसा हो नहीं सकता बल्कि होने जा रहा है। दुनिया का एक ऐसा तरक्की याफ्ता और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी रखने वाला मुल्क चांद को अपने मुल्क में लाने के लिए ऐसे मंसूबे का आगाज कर चुका है जो कि यकीनन दुनिया को हैरत में डाल देगा। अब आपको नील आर्मस्ट्रांग की चांद पर जाने के लिए किसी खलाई शटल या स्पेस क्राफ्ट की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि अब आप हवाई जहाज से दुबई जाकर चांद की सैर कर सकते हैं। क्या दुबई? जी हाँ, दुबई ही वो तरक्की याफ्ता मुल्क है जो अपनी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की बुनियाद पर चांद को ज़मीन पर लाने के मंसूबे का आगाज कर चुका है। अगर आप इस अनोखे और मुनफरिद मंसूबे के बारे में जानना चाहते हैं जिस पर बिलियन डॉलर्स खर्च हो रहे हैं, तो इसके लिए यकीनन आपको इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना होगा। नाजरीन, जब दुबई की जानिब से पहली दफ़ा ये खबर मंजरे आम पर आई कि दुबई चांद को अपने मुल्क में लाना चाहता है और अब चांद पर जाने की ख्वाहिश रखने वाले लोग दुबई जाकर अपनी इस ख्वाहिश को पूरा कर सकते हैं, तो ये खबर सुनकर लोगों को एक शौक लगा, क्योंकि ये एक इंतहाई अजीबो गरीब खबर थी। हर कोई इस हकीकत से बड़ी अच्छी तरह आगाह है कि माजी में दुबई नामुमकिन को मुमकिन करता हुआ दिखाई देता रहा है। वही दुबई जो आज से सिर्फ 30 साल पहले कभी एक खुश्क, बंजर और रेतला सहरा हुआ करता था। वही दुबई जिसके पास ना तो पीने के लिए पानी मौजूद था और ना ही कोई ऐसी सरजमीन थी जिस पर खाने की कोई चीज़ उगाई जा सके। वही दुबई जिसकी मईशत को मजबूत करने के लिए ना तो वहाँ गोल्ड था, ना ही तेल, और ना ही अल्लाह ताला की अता करदा दीगर मादनियात। अगर कोई चीज़ थी वो थी अकल और शऊर। यही वो अल्लाह ताला की अता करदा नेमतें थी जिसकी बुनियाद पर आज दुबई दुनिया का जदीद तरीन और अमीर तरीन शहर बन चुका है। इस वक्त दुबई में दुनिया के बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं। दुनिया का ये खूबसूरत तरीन शहर अजीबो गरीब और मुनफरिद पानी पर बनाए जाने वाले जजीरे, बुर्ज खलीफा जैसी अनोखी इमारत, दुनिया का वाहिद 7 स्टार होटल बुर्ज अल अरब और दुनिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल रखने वाला शहर है। लेकिन इस तमाम इंफरादियत के बावजूद दुबई का मौजूदा मून रिजॉर्ट प्रोजेक्ट आने वाले वक्त में दुबई का सबसे बड़ा और हैरत अंगेज प्रोजेक्ट बनने जा रहा है। जैसा कि आप जानते हैं कि दुबई की इकॉनमी का इन्हिसार टूरिज़्म पर है, क्योंकि दुबई के पास इकॉनमी के और कोई ज़राए मौजूद नहीं हैं, और यही वो वाहिद ज़रिया था जिसे बुनियाद बनाकर दुबई ने अपने आप को इस मुकाम तक पहुंचाया। और अपनी इस इनफरादियत को कायम रखने के लिए दुबई आए दिन ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम करता हुआ दिखाई देता रहता है। मून रिजॉर्ट प्रोजेक्ट ने इस वक्त तमाम दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ हासिल कर ली है, और असल में इस प्रोजेक्ट के पीछे यही मकसद कार फरमा था कि इसके मुकम्मल होने पर तमाम दुनिया के टूरिस्ट की तवज्जो इसकी तरफ मबजूल कराई जाए और उन्हें इस तरफ आने पर मजबूर कर दिया जाए। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर यह प्रोजेक्ट अपनी इनफरादियत की वजह से अपने काम के आगाज पर ही तमाम दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराने में कामयाब हो चुका है। इस प्रोजेक्ट की तकमील का काम एक कैनेडियन कंपनी मून वर्ल्ड रिजॉर्ट को दिया गया है। चांद की शक्ल की तरह बनाई जाने वाली ये इमारत न सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर चांद की तरह होगी, बल्कि इसमें सियाहों को मुकम्मल तौर पर खला का माहौल भी फराहम किया जाएगा। इसके मुख्तलिफ हिस्सों में जाने के लिए किसी लिफ्ट या गाड़ी या इलेक्ट्रिक ट्रेन का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, बल्कि मून रिजॉर्ट में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए ख़ास किस्म की खलाई शटल्स का इस्तेमाल किया जाएगा, जो कि खुसूसी तौर पर इस मून के लिए तैयार की जाएंगी, और इनकी शक्लो सूरत और टेक्नोलॉजी भी स्पेस शटल की तरह ही रखी जाएगी, जो कि इसकी इनफरादियत होगी। मून रिजॉर्ट असल में 5 हिस्सों पर मुश्तमिल होगा। पहले हिस्से का नाम लोअर डिस्क रखा जाएगा। लोअर डिस्क रिजॉर्ट का सबसे अहम और बुनियादी हिस्सा है। इस हिस्से पर रिजॉर्ट के तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर का इन्हिसार होगा। पूरे रिजॉर्ट को चलाने के लिए तमाम रिसीवर्स इसी हिस्से में बनाए जाएंगे। दूसरे हिस्से को मिडल डिस्क का नाम दिया गया है, जहां खाने पीने के लिए रेस्टोरेंट्स, इंटरटेनमेंट के लिए थिएटर, रिहाइश के लिए होटल और लॉन्ज बनाए जाएंगे।
اس کے اوپر تیسرا حصہ بنایا جائے گا جسے تھرڈ ڈسک یا اپر ڈسک کا نام دیا جائے گا۔ اس حصے پر نائٹ کلبز، گلوبل میٹنگ پلیسز، شٹل سٹیشنز، بزنس پلیسز اور بزنس لابیز بنائی جائیں گی۔ اس کے اوپر ایک اور حصہ بنایا جائے گا جسے اپر ڈسک ٹیرس کا نام دیا جائے گا۔ اس حصے پر بیچ کلب، پارک، سٹیڈیم، سوئمنگ پول، تھیٹرز اور انٹرٹینمنٹ کی دوسری پلیسز بنائی جائیں گی۔ اپر ڈسک ٹیرس کے اوپر کچھ ہوٹل سوٹس موجود ہوں گے جن کے اندر شٹل سٹیشنز بنائے جائیں گے۔ ان شٹل سٹیشنز میں ہی وہ شٹلز موجود ہوں گی جن کے ذریعے لوگ اس ریزورٹ کے ایک حصے سے دوسرے حصے میں جا سکیں گے اور اس طرح وہ پورے سٹرکچر کی سیر کر سکیں گے۔ اس ریزورٹ کے سب سے اوپر والے حصے میں ایک کالونی بنائی جائے گی جس پر خوبصورت اور جدید ترین ولاز بنائے جائیں گے۔ سب سے اہم اور خاص چیز جو اس پروجیکٹ کو منفرد اور قابل دید بنائے گی وہ یہ ہے کہ اس کو باہر سے اس طریقے سے بنایا جائے گا کہ اس کی شکل بالکل چاند کی طرح دکھے گی۔ رات کو خاص قسم کی لائٹنگ سے اس ریزورٹ کو اس طرح روشن کیا جائے گا کہ ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے چاند زمین پر اتر آیا ہو۔ زمین پر اترنے والے اس چاند کی لمبائی 750 فیٹ اور اس کا ڈایامیٹر 650 فیٹ ہوگا اور اس کا مکمل ایریا 55,000 مربع فیٹ پر مشتمل ہوگا۔ اس پروجیکٹ کو مکمل ہونے میں 4 سال کا عرصہ درکار ہوگا اور یہ ایک ایسا شاندار میگا پروجیکٹ ہے جس پر $5 ارب کا خرچہ آئے گا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے جائیں کہ یہ میڈل ایسٹ اور افریقہ ریجن کا سب سے منفرد اور شاندار پروجیکٹ بننے والا ہے۔ یہ ایک ایسا حیرت انگیز منصوبہ ہوگا جو کہ تمام دنیا کے سیاحوں کو دبئی میں لائے گا۔ ایک محتاط اندازے کے مطابق ہر سال اس پروجیکٹ کو دیکھنے کے لیے 1 کروڑ سے زیادہ سیاح دبئی آئیں گے اور ہر سال یہ پروجیکٹ دبئی کی حکومت کو $2 ارب جنریٹ کر کے دے گا۔ دبئی حکومت کا خیال ہے کہ اس پروجیکٹ کے دبئی کے ٹورزم کو دگنا تک بڑھانے میں مدد ملے گی۔ دبئی میں ایک بڑی تعداد میں سیاح نہ صرف اس بلڈنگ کو دیکھنے کے لیے آئیں گے بلکہ اس میں موجود تفریح کے ایسے بہت سے مواقع بھی بہت اہمیت رکھتے ہیں جو کہ آنے والے وقتوں میں سیاحوں کی خصوصی توجہ کا باعث بنیں گے۔ اس بلڈنگ کو بناتے وقت خاص طور پر تفریح کے پوائنٹ آف ویو کو مد نظر رکھا گیا ہے۔ تفریح کے مواقع فراہم کر کے جہاں دبئی بہترین زر مبادلہ کمائے گا تو دوسری طرف شاپنگ مالز بنا کر بہت سی ایسی مصنوعات فروخت کرے گا جن کی فروخت کے لیے دبئی کو ایک بہترین بزنس مارکیٹ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ اس میں بنائے گئے بہت سی ہوٹلز اور ریسٹورنٹس کے ذریعے سیاحوں کو دبئی کے کیوزائن سے متعارف کروایا جائے گا اور ان کو رہائش کی بہترین فیسلٹیز پرووائڈ کر کے وہاں سے بھی زر مبادلہ حاصل کیا جائے گا۔ یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ صرف ایک پروجیکٹ کی مدد سے دبئی اپنی انفرادیت قائم کرنے کے ساتھ ساتھ ایسے پروجیکٹ کو بنانے میں کامیاب ہو جائے گا جو دبئی کو ایک مضبوط انکم جنریٹ پوائنٹ مہیا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری آنے والی نسلوں کو توفیق دے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ ان نعمتوں کو بہترین طریقے سے استعمال کرتے ہوئے نہ صرف اپنے ملک اور قوم کے لیے فلاح کا باعث بنے بلکہ اپنے وسائل کو دوسری قوموں کی فلاح و بہبود کے لیے استعمال کرنے والی قوم بنا کر دنیا کے سامنے پاکستان کا سر بلند کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ہم ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔